परचेज़ ऑर्डर हमारा रिकॉर्ड हो चुका हुआ है। अभी हम उस परचेज़ ऑर्डर के अगेंस्ट आइटम्स रिसीव करेंगे। हमारे पास दो ऑप्शंस हैं यहाँ पे रिसीव इन्वेंट्री के लिए, रिसीव इन्वेंट्री विद बिल और विदाउट बिल। डिफरेंट बिजनेसेस में डिफरेंट प्रैक्टिसेस हो सकती हैं कि कुछ लोग जस्ट इन्वेंट्री भेजते हैं विद डिलीवरी ऑर्डर, और कुछ बिजनेस ऐसे भी होते हैं जो आपको डिलीवरी ऑर्डर के साथ इनवाइस, जो उसकी परचेज इनवाइस है या क्विक बुक्स जैसे उसको बिल का नाम देता है, वो भी आपको साथ ही रिसीव होता है। तो मैं अज्यूम करता हूँ कि हमें जो अभी इन्वेंट्री रिसीव हो रही है वो विदाउट बिल यानी कि विदाउट परचेज इनवाइस है, ताकि हम बाद में नेक्स्ट ऑप्शन में इसका बिल एंटर करना भी सीख सकें। इन्वेंट्री रिसीव करने से पहले हम एक बार अपनी स्टॉक रिपोर्ट देख लेते हैं कि हमारा अभी स्टॉक का स्टेटस क्या है, हमारे पास क्वांटिटीज ऑन हैंड है कितनी। हम रिपोर्ट्स में जाएंगे, इन्वेंट्री, देन स्टॉक स्टेटस बाय आइटम। एज यू कैन सी क्वांटिटी ऑन हैंड कॉलम, हमारे पास कोई भी आइटम नहीं है, सब ज़ीरो है। यहाँ पे हमारे पास जो हमने अभी जिसके लिए हमने परचेज ऑर्डर क्रिएट किया हुआ है यहाँ, और सेल ऑर्डर भी, उसके लिए हमें क्वांटिटी शो हो रही है, बट ऑन ए कॉलम क्वांटिटी ऑन सेल ऑर्डर। तो सेल ऑर्डर हमारे पास 50 और 30 पीसेस का ऑलरेडी है। नेट अवेलेबल हमारे पास नेगेटिव क्वांटिटी शो हो रही है क्योंकि अभी हमारे पास कोई स्टॉक है नहीं। तो जो ही अगर स्टॉक आएगा अभी तो यहाँ पे 0 शो होने लग जाएगा हमें, क्योंकि अगर हम 50 और 30 पीस यहाँ पे ऐड कर देंगे ऑन हैंड पे, सेल ऑर्डर में भी इतनी है, तो हमारे पास अवेलेबल टू सेल या टू कोट टू सम कस्टमर 0 होगी, वो ऑलरेडी कंपनी क्वांटिटी बुकड है। इसी तरह अगर मैं अभी बैलेंस शीट को एक लेता हूँ, बैलेंस शीट स्टैंडर्ड, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं आपका कोई भी स्टॉक का लेजर नहीं है, ना ही कोई अकाउंट्स पेएबल का लेजर है, क्योंकि हमारे पास जस्ट एक वही ट्रांजैक्शन है जो हमने स्टार्ट में रिकॉर्ड की थी, कैपिटल पेड अप की। तो अभी हम स्टॉक रिसीव करते हैं विदाउट बिल। सो विदाउट बिल है, दिस मीन दिस ओनली आइटम्स रिसीट। हमारे वेंडर का नाम था वेंडर 2। जो ही मैंने वेंडर 2 सेलेक्ट किया, आई गेट ए पॉपअप, ओपन परचेज ऑर्डर्स एग्जिस्ट फॉर दिस वेंडर, डू यू वांट टू रिसीव अगेंस्ट वन और मोर ऑफ दीज। ऑब्वियसली हमने एक परचेज ऑर्डर जनरेट किया, आई विल सेलेक्ट यस। तो जितने भी इस सप्लायर के ओपन परचेज ऑर्डर होंगे वो आपको यहाँ पे नज़र आएंगे। अभी क्योंकि हमने क्रिएट ही एक किया इसलिए हमें एक नज़र आ रहा है, तो मैं उसको सेलेक्ट करता हूँ, देन ओके। तो तमाम वो डाटा जो हमारे परचेज ऑर्डर में था वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली फिल हो चुका हुआ है, जितनी क्वांटिटी हमने ऑर्डर की थी। अगर तो हमें सेम क्वांटिटी रिसीव हुई है जितनी हमने ऑर्डर की थी, तो हम एज इट इज़ इसको सेव कर सकते हैं, रेफरेंस नंबर और डेट जिस पे हमें रिसीव हुआ वो एंटर करके। अदरवाइज़ अगर हमारे पास जो क्वांटिटी रिसीव हुई है उसमें और हमने जो परचेज ऑर्डर सेंड किया था अपने सप्लायर को उसमें डिफरेंस है, तो जितनी क्वांटिटी एक्चुअल हमें रिसीव हुई है हम यहाँ पे वो एंटर करेंगे। लेट्स से हमें यहाँ पे अगर 2 बॉक्सेस रिसीव हुए हैं तो हम 2 एंटर करेंगे। देन वी हैव यूनिट ऑफ मेजर, कॉस्ट पर यूनिट, टोटल कॉस्ट। ये कस्टमर जॉब वाला कॉलम हम फॉर द टाइम बीइंग क्लियर कर देते हैं, इसको हम बाद में डिटेल में सीखते हैं कस्टमर जॉब है क्या, और देन यू कैन डिसाइड कि आपको ये यूज़ करना है या नहीं करना। और एंड वाले कॉलम में हमारे पास पीओ का रेफरेंस है कि ये दोनों आइटम किस पीओ के अगेंस्ट हमें रिसीव हो रही हैं। अगर मैं किसी भी यहाँ पे एक आइटम को सिलेक्ट करता हूँ तो मैं उसका शो पीओ पे अगर क्लिक करूँगा तो मुझे ये उसी पीओ पे ले जाएगा जिसके अगेंस्ट से मुझे आइटम्स रिसीव हुई हैं। लेट्स से मुझे ये 6 फरवरी को रिसीव हुआ है और हमारा डिलीवरी ऑर्डर जो इन आइटम्स के साथ आया उसका नंबर है 1055। टोटल यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाता है जो भी इन आइटम्स का यहाँ पे टोटल बन रहा है। अगर आप इस फील्ड को एक बार क्लियर कर देते हैं, बाद में यहाँ पे कुछ चेंजेस करते हैं, तो फिर यहाँ पे ये वाला टोटल ऑटोमेटिकली नहीं आएगा। कीप इन माइंड, आपको ये रीकैलकुलेट का बटन प्रेस करना पड़ेगा, फिर जितनी भी आइटम्स यहाँ पे होंगी सिस्टम इनको ऑटोमेटिकली रीकैलकुलेट करेगा और उसका टोटल यहाँ पे आ जाएगा। या आप मैनुअली यहाँ पे टोटल ऐड कर सकते हैं यहाँ से देख के। ये वाला आपका एरिया रिप्रेजेंट करता है कि टोटल डेबिट वैल्यू सिस्टम में कितनी रिकॉर्ड होने वाली है, जिसका टोटल आपको यहाँ पे शो हो रहा है आइटम्स RS 96,000। ये जो ऊपर विंडो है ये सारी जिसके अगेंस्ट बॉक्स लगा हुआ है ये सारा आपका क्रेडिट एरिया होगा, और यहाँ पे टोटल होने जो भी शो होने वाला टोटल है ये आपका क्रेडिट बैलेंस होगा। देन ये एक मेमो है जो सिस्टम ने ऑटोमेटिकली क्रिएट किया है, रिसीव्ड आइटम्स बिल टू फॉलो। जब हमें बिल आएगा देन वी विल एंटर द बिल। तो इस तरह आप एक आइटम रिसीव कर सकते हैं। इसको हम अभी सेव कर देते हैं। तो ट्रांजैक्शन हमारी रिकॉर्ड हो चुकी हुई है। ये ऑलमोस्ट सेम ऑप्शन है जो आपको रेगुलर बाकी विंडोज़ में भी नज़र आ रही थी। अगर मैं रिपोर्ट्स पे जाता हूँ
تو اس ٹرانزیکشن کی میں ہسٹری دیکھ سکتا ہوں کہ یہ ٹرانزیکشن کدھر سے اوریجنیٹ ہوئی. تو اس کا پی او نمبر 1 ہے جو اس کے ساتھ لنکڈ ہے بیک اینڈ پہ. اگر اس کے بعد اس آئٹم ریسیٹ کے بعد میں بل انٹر کرتا ہوں تو مجھے اس کی نیکسٹ جو ٹرانزیکشن یہاں پہ نیچے شو ہونے لگ جائے کہ اس کے ساتھ ایک بل بھی لنکڈ ہے. اور اگر میں یہاں سے اس پی او کو سلیکٹ کر کے گو ٹو پہ کلک کرتا ہوں تو آئی ول لینڈ ٹو دیٹ پی او. کینسل کرتا ہوں. اس ٹرانزیکشن پہ واپس آتے ہیں. رپورٹس ٹرانزیکشن جرنل. ابھی ہم دیکھنا چاہتے ہیں سسٹم نے بیک اینڈ پہ ٹرانزیکشن ریکارڈ کیا کی ہے. تو اس طرح کی ایک ٹرانزیکشن جو جرنل انٹری سسٹم نے بیک اینڈ پہ ریکارڈ کی ہے. اگر ہم تھوڑا ادھر آتے ہیں, کریڈٹ ٹوٹل آپ کے اکاؤنٹس پے ویبل والے اکاؤنٹس پہ جو جا رہا ہے, یہ والے کالم میں اگر ہمیں اکاؤنٹس نظر آ رہے ہیں کن کن اکاؤنٹس میں آپ کا بیلنس جا رہا ہے. تو فرسٹ از اکاؤنٹس پیبل جس میں کریڈٹ بیلنس 96,000 کا جا رہا ہے. دین انوینٹری ایسٹ جس میں 2 آئٹمس آپ کی ایڈ ہو رہی ہیں جن کا ٹوٹل 96,000 ہے. تو ٹرانزیکشن 96,000 پہ بیلنس ہے. میمو جو بھی آپ کے آئٹم ہے ان سے ریلیٹڈ آپ کو ڈسکرپشن مل رہی ہے. یہ وہ ڈسکرپشن جو ادھر بل انٹری کے ٹائم کے آپ کو میمو والے کالم میں شو ہو رہی تھی, یہ وہ والی. دین آپ کا ڈاکومنٹ نمبر, وینڈر نیم, ڈیٹ, آئٹم ریسیٹ, اور یہ ٹرانزیکشن نمبر سسٹم آٹومیٹیکلی اسائن کرتا ہے. یہ اس کا ہماری اکاؤنٹنگ سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. جسٹ بیک اینڈ پہ کوئک بکس اپنی اکاؤنٹنگ کے لیے یا آرڈر ٹریل جنریٹ کرنے کے لیے یہ ایک ٹرانزیکشن نمبر اسائن کرتا ہے. اس رپورٹ کو ہم پرنٹ یا ای میل یا ایکسل میں ایکسٹریکٹ بھی کر سکتے ہیں. واپس آتے ہیں. اگر میں اس آئٹم پہ سلیکٹ کرتا ہوں, میں دیکھنا چاہتا ہوں اس کے ساتھ لنکڈ پی او کون سا ہے, تو میں شو پی او پہ کلک کرتا ہوں, یا میں ٹرانزیکشن ہسٹری میں جا کے بھی پی او پہ جا سکتا ہوں جو ہم نے ابھی دیکھا. تو میں شو پی او کے ذریعے جاتا ہوں. تو جو ہی میں واپس اپنے پی او پہ آتا ہوں آپ کو یہ ایک اسٹیمپ ملتی ہے یہاں پہ ریسیوڈ ان فل. دس مینس کہ یہ آپ کا پی او کمپلیٹ جتنے آپ نے کوانٹٹی آرڈر کی تھی وہ ریسیو ہو چکی ہوئی ہے. اور یہاں پہ 2 آپ کو ایڈیشنل کالم نظر آتے ہیں جو کہ پہلے نہیں تھے. ایک میں ریسیوڈ دین کلوزڈ. ریسیوڈ اگر آپ نے سیم جتنی کوانٹٹی آرڈر کی تھی اگر آپ کو اتنی کوانٹٹی ریسیو ہو گئی ہے تو اس کالم میں وہ کوانٹٹی آنے کے بعد ساتھ میں یہ ٹک بھی لگ جائے گا کہ یہ پی او یعنی کہ یہ آئٹم کی جو ٹرانزیکشن اس سے ریلیٹڈ تھی پرچیز کرنے کی وہ کلوز ہو چکی ہوئی ہے. اگر یہاں پہ ریسیوڈ والے کالم میں کوانٹٹی ڈفرینٹ ہے, لیٹ سے مجھے ادھر یہ 3 باکسز جو میں نے آرڈر کیے تھے مجھے یہ ریسیو نہیں ہوئے, مجھے 2 باکسز ریسیو ہوئے جو میں نے ابھی آئٹم ریسیٹ ونڈو میں انٹر کرنے تھے. اگر میں وہاں پہ ابھی 3 کی اگر میں 2 وہاں پہ انٹر کرتا تو مجھے یہاں پہ 2 ملتا اور یہ والا ٹک نہیں ہوتا. تو ایک میرا جو باکس ہے وہ بیک آرڈر میں چلا جاتا. اور پھر یہ جو اسٹیمپ ہے ریسیوڈ ان فل کی یہ اس پرچیز آرڈر پہ نہ ہوتی کہ یہ پارشلی ریسیوڈ ہوا ہے, کمپلیٹ ریسیو نہیں ہوگا. سو رائٹ ناؤ ہمارا یہ پی او کمپلیٹ ریسیو ہو چکا ہوا ہے. آئٹمس ہم ریسیو کر چکے ہوئے ہیں. امپیکٹ ہم دیکھ چکے ہیں. ابھی ہم ایک بار دیکھ لیتے ہیں کہ ہمارے اسٹاک میں یہ کیسی ایڈ ہوتی ہیں. انوینٹری رپورٹس, اسٹاک اسٹیٹس بائی آئٹم. تو یہاں پہ کوانٹٹی آن ہینڈ میں ہمارے پاس اب کوانٹٹی آ چکی ہوئی ہے جو کہ پہلے 0 تھی, اور سیم کوانٹٹی ہمارے پاس سیل آرڈر پہ ہے. تو نیکسٹ اگر ہم نے کسی کو سیل کرنا ہے تو ہمارے پاس کوئی اویلیبل کوانٹٹی یہاں پہ نہیں ہے. پہلے یہاں پہ نیگیٹو شو کر رہا تھا, ابھی وہ نہیں ہے. دیٹس آل کہ ہم نے آئٹمس کیسے ریسیو کرنی ہے. ابھی نیکسٹ لیکچرز میں ہم جا کے اس کے اگینسٹ بل انٹر کرتے ہیں.